महज बिजली के 2 बल्ब और माहाना उनका फी 1300 रुपए आता है। इनका कहना है कि बिजली सिर्फ 3 घंटे दिन में रहती है। यहाँ 300 चूल्हा है। इलेक्शन के दौरान सब लोग मिनिस्टर आते हैं, बोलते हैं हमें वोट दे दो, और वोट के लिए आते हैं। हमें सबसे बड़ी मुश्किलात है सड़क की होती है यहाँ, नई रोड है, नई बिजली है, नई पानी है, नई स्कूल है, कोई भी नहीं है। यहाँ पे एजुकेशन सबसे वीक है। कम से कम 400 बच्चे, मास्टर है 6। आला हुकूम तक पहुंचनी चाहिए, जनाब मेहर अली साहब तक पहुंचानी चाहिए कि जो मीर मोहल्ला को आपने कहा था सड़क देंगे, वो सड़क कागज वहां से वापस आ गया चीफ दफ्तर से, वो कंगन में पड़ा हुआ है, उसका कोई भी हाल पुरसान नहीं है। बिजली, सड़क और तालीम क्या इस इलाके में है, वो आज मैं पता करने आई हूँ। महज बिजली के 2 बल्ब हर कोई घर इस्तेमाल करता है और माहाना उनका फी 1300 रुपए आता है, जिसमें से इनका कहना है कि बिजली सिर्फ 3 घंटे दिन में रहती है। आखिर क्या कुछ माजरा है वो हम इन्हीं से जानेंगे। 3 घंटा बिजली होती है हमारे पास, 24 घंटे में 3 घंटा बिजली हमको देखते मिलती है, और खाली 2 लंपे 1300 रुपया महीने की फीस आती है। और सब लोग यहाँ मजदूर लोग हैं, अगर 10 दिन काम किया तो 20 दिन हम बैठ के खाते हैं, अपने बच्चे भी फाके से मर जाते हैं। तो क्या जगह का नाम क्या है? जगह की हाड़ी गई वंत कशपथरी, टॉप कशपथरी, जहाँ से 300 चूल्हा है हमारे इस कशपथरी में ऊपर, 300 चूल्हा से ऊपर है। तो कोई पावर वो हमको 24 घंटे में खाली 3 घंटे मिलता है। रोड हमको कुछ है नहीं, अस्पताल हमको कुछ है नहीं, बिल्कुल हमको इतना प्रॉब्लम को कहने की बात नहीं। तो यहाँ पे जो है अक्सर गुजर बकरवाल को लेके काफी सियासत की जाती है। आपको जो है उस वक्त याद किया जाता है, या पहाड़ियों को उस वक्त याद किया जाता है जब वोट का मामला होता है। वोट का मामला तो अस्सलाम वालेकुम मेरे बहनों और भाइयों, मैं आपके सामने ये कहता हूँ कि मीडिया वालों का शुक्रगुजार। यहाँ 300 चूल्हा है। इलेक्शन के दौरान सब लोग मिनिस्टर आते हैं, बोलते हैं हमें वोट दे दो, और वोट के लिए आते हैं। यहाँ में बहुत बड़ी किल्लत है। 1300 रुपया बिजली बिल है। एक बंदे के पास 300 रुपया नहीं मिलता तो बिजली बिल 1300 कहाँ से भरेगा? और एक एक बंदे पर लाख लाख रुपया बिजली का बिल है, वो कहाँ से लाएंगे? गरीब लोग के खाना राशन नहीं मिलते। 2000 में नीचे से 50 केजी आटा लाते हैं, और वो खरीद के उसका कर्जा नहीं मुका सकते। बिजली बिल का कर्जा कहाँ से मुकाएंगे? तो जब अगले दिन आप सड़क से सफर तय करते हैं 2-2, 4-4 किलोमीटर का, फिर अगले दिन काम पे जाते हैं या अगले दिन रुकना पड़ता है? एक दिन रुकना पड़ता है हमें, एक दिन काम पर जाना पड़ता है। यहाँ से नीचे तक 6 किलोमीटर है मेन रोड तक। यहाँ जो मन तो पीएमजी की रोड आई है, वहां तक 3 किलोमीटर है। 3 किलोमीटर हमें बहुत सख्ती होती है। यहाँ नई रोड है, नई बिजली है, नई पानी है, नई स्कूल है, कोई भी नहीं है। तो कितने सालों से ये सड़क ऐसी ही है? ये कम से कम पिछले 10 साल से ऐसे ही है सड़क। चले 10 साल से तो इलेक्शन नहीं हुए, मगर अब इलेक्शन हुए, क्या आपने किसी को इस बारे में कहा? हमने तो कहा अभी तो इलेक्शन जारी, अभी आए नहीं, कोई ऐसा एमएलए हमारे पास आए नहीं अभी, क्योंकि हमें बहुत प्रॉब्लम है यहाँ पर। मिडिल स्कूल में अगर हेड मास्टर हमें दिया जाए, मेहनत वाला दिया जाए, तो वो तो सबसे अच्छी रहेगी हम लोगों की। तो मेहनत यही है जी कि हेड मास्टर में होना चाहिए, यहाँ पे प्राइमरी स्कूल होना चाहिए। यहाँ से 300 चूल्हे हैं यहाँ पे, इसको प्राइमरी स्कूल होना चाहिए। सेंटर है तो प्राइमरी स्कूल नहीं है, छोटे छोटे बच्चे नीचे नहीं चल सकते 3 किलोमीटर। याद रखिएगा कि सड़क इतनी ज्यादा खस्ता है कि अगर एक दिन काम पे चले जाते हैं तो अगले दिन रुकना पड़ता है, रेस्ट करना पड़ता है, और उसके बाद दूसरे दिन काम रिज्यूम होता है। अच्छा, कितनी दूर है आपका घाट? हमारा घाट यहाँ से तकरीबन 13 किलोमीटर है। 13 किलोमीटर दूर है गिनवन रोड से, यहाँ तक 13 किलोमीटर आता है। और चावल मिलता है, कहाँ कहाँ रुकना पड़ता है, क्या होता है? 3-4 स्टॉप रुकना पड़ता है, हमें उठा के कंधे पर लाना पड़ता है, बहुत सख्ती आती है हमें। 3 दिन रुक कर 3 दिन 2-3 दिन हमें लगे था। यहाँ स्टोर की बहुत प्रॉब्लम है, हमें स्टोर होना चाहिए यहाँ, हमें वो कोई फैसिलिटी होनी चाहिए। हम मिनिस्टर, किसी भी मिनिस्टर से गुजारिश यही करता हूँ कि हमें कोई फैसिलिटी होनी चाहिए। मियाँ अल्ताफ साहब से भी कहते हैं, मेयर अली से भी कहते हैं कि हमें कोई फैसिलिटी होनी चाहिए। यहाँ बहुत फैसिलिटी नहीं है हमें यहाँ। तो आपके एमपी भी अपने, आपके एमएलए भी अपने एजुकेशन पे क्या कहना चाहेंगे, क्या गुजारिश है आपकी उनसे? हमारी यही गुजारिश है, यहाँ लोग बिल्कुल गरीब है, जो कशपथरी में जो लोग है बिल्कुल गरीब है। इनकी बिजली फीस 1300 रुपया हो गई है, ये अपना घर कैसे संभालेंगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। हमारी यही गुजारिश है यहाँ के मिनिस्टरों से कि लोगों के साथ थोड़ा बिजली में इंसाफ किया जाए। आप काफी यंग है, काफी जवान है, तो कितनी जरूरी है यहाँ के इन छोटे छोटे बच्चों के लिए तालीम? यहाँ से सबसे पहले मैम आपका शुक्रिया गुजार कर रहा हूँ, यहाँ पे आप आए। यहाँ पे एजुकेशन सबसे वीक है, क्यों हमें यहाँ पे रोल ज़्यादा है, यहाँ पे बच्चों को स्टाफ कम है सब। उसके बाद हमें तालीम होनी चाहिए, इसके एजुकेशन के बारे में यहाँ कोशिश होनी चाहिए।
اسی لیے ہم لوگ کو نمبر سب سے پہلے ہمیں روڈ نہیں ہے یہاں پہ، کیوں یہاں سے ہم پیدل نہیں چل سکتے، چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ہم دور پہلے چھوٹے ہوتے ہوئے ہم چلے جاتے ہیں کس کے لیے، بھیڑ بکری کے لیے، کیوں ہمیں روڈ نہیں ہے، کوئی فیسلٹی نہیں ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد ہم کو ٹیچر نہیں ہے یہاں پہ، کیوں یہاں پہ کوئی آنے کے لیے نہیں مانے گا، نہیں جیسے آپ کو آیا، آپ کو کتنا پرابلم ہو گیا، ہم نے آپ کے لیے گھوڑے سوار دیے، اسی لیے یہاں پہ کوئی ٹیچر نہیں آنے کے لیے تیار۔ اس کے بعد جب امید ہے میاں الطاف نے اتنا کوشش کیا، اس سے بعد ہمیں امید ہے میاں الطاف کو چاہیے مہر علی ہو، وہ کرے گا ہمارے لیے۔ اب سب سے گزارش ہے ایجوکیشن میں، بس اب اتنا سب ہی۔ سے پہلے شکر گزار ہے میاں الطاف صاحب کا، اس نے روڈ کا بھی بہت ہمیں ہیلپ دی ہے، اور ابھی تو میر صاحب آ گیا، شکر گزار ہے اس کا، کیونکہ وہ پہلا ہی چیز میں نے آیا ہے، تو ابھی وہ بھی کوشش کرے گا ہماری طرف سے، کیونکہ بجلی بل بھی ہٹائے گا، اور باقی جو مسائل ہوں گے سب حل کرے گا انشاءاللہ، ہمیں امید ہے اس کے اوپر۔ اور ہمارا سکول کا جو مسئلہ ہے، کیونکہ یہ بہت مین سکول کا ہے، اور روڈ کا مسئلہ ہے ہمارا، اس پہ ترکول بھی ہونا چاہیے، ابھی جو رہ گیا اوپر یہ بھی نکالے گا تو میر آتی ہے صاحب۔ میڈم ٹائم پہ آتی ہے یا نہیں؟ کون سی گاٹھ والی میڈم یا کوئی بھی سر ہو وہاں؟ آتی ہے، مگر مشکل ہوتی ہے بہت، روڈ خستہ حال ہے، جب ترکول نہیں میڈم ہوگی تو پھر کوئی بھی ہو سکتا ہے، مگر ایسے پرابلم ہوتی ہے، ان کو بھی چلنے میں دقت ہوتی ہے۔ اور ہمیں سب سے پہلے اسکول میں ایسا ہونا چاہیے ہیڈ ماسٹر جو محنت کرے گا بچوں کے لیے، کیونکہ یہاں پہ آپ نے خود ہی حالات دیکھی ہے، یہاں کے غریب طبقہ ہے، محنت نہیں ہے، پڑھائی اسی ہائر سیکنڈری پہ کر رہے ہیں، باقی کسی اسکول میں بھیج نہیں سکتے اپنے بچوں کو، کیونکہ 300 روپیہ ہر ایک بندہ نہیں دے سکتا تو مزدوری۔ کتنے سرکاری ملازم کتنے اسکول ہے، اس میں ہیں کم سے کم 400 بچے، مگر تنخواہ ماسٹر ہے 6، وہ بیچارہ کہاں پوشے گا؟ در بدر بچہ یہاں سے نیچے جاتے ہیں، شام کو واپس ایسی طرح آتے ہیں۔ کتنے بجے جاتا ہے ایک بچہ، کتنے بجے جاتا ہے ایک بچہ؟ ٹائم ٹیبل جو ہے یہاں پہ 9 بجے کے ہے، ٹیچر وہاں پہنچتے ہیں 9 ساڑھے 9 کو پہنچتے ہیں، یہاں پہ رول سب سے زیادہ ہے 14 یا 100 ٹوٹل، اور ٹیچر جو ہے 6 ٹیچر ہے یہاں پہ، اسی لیے ہمیں سٹاف کم ہے بہت۔ ہم گزارش کر کے یہاں پہ سب سے مین مسئلہ یہ وائس ہیڈ ہے، آرڈینل ہیڈ ماسٹر یہاں پہ کوئی آنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیوں وائس رکھے ہوئے جو ہمارے لوکل ہے کشمیری بھی جو ہماری بھاشا میں، وہ بھی نہیں چل پائے گا یہاں، کیوں جیسے آپ کو بھی اتنا پرابلم کوئی بھی نہیں آ سکتے، اسی لیے ہمیں ایجوکیشن کی بہت ضرورت ہے۔ اس کے بعد ہمیں یہاں پہ ہاسپٹل کی ضرورت ہے۔ ہاسپٹل کی ہمیں سب سے پہلے زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ کوئی ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے جلدی میں، تو اس کے لیے ہاسپٹل ہونا چاہیے۔ ایک سینٹر پہ ایک میڈم آتی ہے ڈیوٹی دینے کے لیے، باقی کوئی بھی نہیں آ رہا، پتہ نہیں کون تنخواہ دے رہا ہے، کیا پتہ، اس چیز کا ہم نہیں کہہ سکتے۔ ایک ڈیوٹی پہ ایک میڈم آتی ہے ڈاکٹر پہ، کم سے کم ہمیں 5 دیا جائے، اور اسپتال کا کچھ کیا جائے تو وہ ہمیں ضروری ہے سب سے زیادہ، کیونکہ سب سے زیادہ ہمیں ڈاکٹر کی پرابلم ہے، یہاں بہت بچے بیمار ہو جائے۔ کتنے پرابلم ہو گئی، تو میڈم یہ ہر دن کہاں آ سکے گی، اس کو بھی جب اتنی پرابلم دیکھی تو وہ بھی کوئی نوکری کرنے کا مانتی ہے، کوئی نہیں مانتی ہے۔ نہ وہ بیچاری آ رہی ہے، اس کی غلطی نہیں ہے، مگر ایک میڈم یہاں نہیں کر سکتی، 300-400 چولہے، کم سے کم 5 ڈاکٹر ہونے چاہیے یہاں پہ، اویلیبل ہونے چاہیے، کیونکہ یہاں پہ دقت ہے، یہاں سے 7 کلومیٹر نیچے جانا پڑتا ہے۔ بالکل۔ کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ جی، پہلے تو میں آپ کا شکریہ کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں ہمیں تکلیف کی یہاں تک آنے کی۔ ہمیں سب سے بڑی مشکلات ہے سڑک کی۔ یہ گنون گاؤں سے یہ سڑک جو میر محلہ، ہم میر محلہ میں رہتے ہیں، کشپتری میر محلہ میں، لگ بھگ ہم 350 گھر ہیں اس میر محلہ، اور یہ جھارا پتی ہے۔ تو اس میں ہمیں سڑک منتری نے کہا تھا، جناب الطاف صاحب نے، کہ ہم آپ کو سڑک دیں گے، لیکن اس کے باوجود ہمیں سڑک نہیں ملی۔ پھر جناب مہر علی صاحب آئے، انہوں نے بھی کہا کہ آپ ہمیں ووٹ دے دو، ہم آپ کو سڑک کسی بھی حالات میں دیں گے۔ 2023 میں ہم نے اپلائی کی R&B کو، وہ کاغذ انہوں نے بھیجا چیف دفتر تک، لیکن وہ چیف دفتر میں بند ہی رہا۔ کیوں بند رہا؟ کہ اس میں FCR لکھا، انہوں نے ڈی نے لکھا FCR 2010 میں بند ہو چکی ہے پلان۔ تو اب ہم نے نئی پلان پھر دوبارہ عرض دائر کی یہاں کنگن ایگزیکٹو انجینئر جو ہے وہاں اس کے پاس، تو ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پلان نہیں آئی پلان۔ تو مہربانی کر کے ہماری یہ بات اعلیٰ حکام تک پہنچنی چاہیے، جناب مہر علی صاحب تک پہنچانی چاہیے کہ جو میر محلہ کو آپ نے کہا تھا سڑک دیں گے، وہ سڑک کاغذ وہاں سے واپس آ گیا چیف دفتر سے، وہ کنگن میں پڑا ہوا ہے، اس کا کوئی بھی حال پرسان نہیں ہے۔ دوسری مشکلات یہ ہے ہمیں پاور کے، ہمیں پول جو ہیں اسی طریقہ سے لگا، ٹرانسفارم تو ہمارا بالکل ہے ہی نہیں، بوسیدہ ہو چکا ہے۔ 2080 میں ہمارا ٹرانسفارم دیا تھا، وہ بالکل بوسیدہ ہوا ہے، وہ پاور دیتا ہی نہیں ہے۔
तो हमें नया ट्रांसफार्मर होना चाहिए, हमें पोल तार भी होनी चाहिए। और बिजली फीस जो है, हम 2 बत्ती लगाते हैं, यहाँ पर हमें कोई फैक्ट्री नहीं चलती है, ना हमारा कोई जनरेटर चलता है, ना हमारी कोई मशीन चलती है। हम गरीब लोग हैं, मजदूर लोग हैं, हमें फीस में भी थोड़ी कमी होनी चाहिए, सहूलियत होनी चाहिए। यही मुतालबे हमें आले हुकाम से पहुँचने चाहिए।